लाइब्रेरी साइंस के तमाम तलबा तलबात और प्रोफेशनल को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है स्किल्स के ऊपर कि इस डिजिटल दौर के अंदर जहाँ पे लाइब्रेरियों को इंफॉर्मेशन की बहुतात का सामना है, जहाँ पे कसीर तादाद के अंदर इंफॉर्मेशन जो एक्सप्लोजन है वो हो रहा है, तो ऐसे में आपके पास एक लाइब्रेरियन के पास कौन सी ऐसी स्किल्स हैं जो इस दौर के अंदर उसके पास होना इंतहाई ज़रूरी है। अगर वो स्किल्स नहीं है उसके पास, तो यकीनी तौर पे वो इस माशरे के अंदर अपनी लाइब्रेरी को सर्वाइव नहीं कर सकता, वो एक बेहतरीन इंफॉर्मेशन ऑफिसर नहीं बन सकता जब तक कि उसके पास मौजूदा दौर के मुताबिक जो स्किल्स हैं वो ना हो। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि किसी भी लाइब्रेरियन के पास इलेक्ट्रॉनिक के इस दौर के अंदर जहाँ पे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी आ चुकी है उसके अंदर रहते हुए आपको इंफॉर्मेशन की कसरत का सामना है, तो कौन सी ऐसी 7 स्किल्स हैं, 7 ऐसी स्किल्स जो अगर आपके पास हो तो यकीनी तौर पे आप अपनी लाइब्रेरी को उस इदारे की, उस इलाके की या अपनी कम्युनिटी के हिसाब से आप उसको बेहतरीन लाइब्रेरी बना सकते हैं और आप मौजूदा दौर के अंदर रहते हुए तमाम लाइब्रेरियन में से बेहतरीन लाइब्रेरियन बन सकते हैं। अगर आप स्टूडेंट्स हैं तो अभी से आपको इन स्किल्स के ऊपर काम करना शुरू कर देना चाहिए और अभी से आप ये जो स्किल्स हैं इनका सीखने का अमल जो है इसको भी शुरू कर लें ताकि आप मुस्तकबिल के अंदर एक बेहतरीन स्किल्स के साथ एक बेहतरीन लाइब्रेरियन बने। तो चलिए आइए बढ़ते हैं आज की इस वीडियो की तरफ या इस टॉपिक की तरफ कि हमारी जो स्किल्स हैं एक लाइब्रेरियन के पास कौन सी ऐसी स्किल्स होनी चाहिए। और वीडियो देखने से कबल आप प्लीज़ हमारे जो चैनल का सब्सक्राइब का बटन है उसको भी एक दफ़ा देख लें। अगर अभी तक आपने उसको सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी उसको सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ उसको शेयर भी कर दें ताकि इल्म की जो तरसील है वो मुझसे आप तक और आपसे दूसरों तक पहुंचती रहे। जी, तो 7 स्किल्स फॉर लाइब्रेरियन एंड LIS प्रोफेशन के हवाले से कि जिनकी ज़रूरत हर प्रोफेशनल को होती है और ये हर एक के लिए इंतहाई ज़रूरी है। आगे बढ़ते हैं कि एवरी लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस प्रोफेशनल नीड 7 स्किल्स। तो इसमें आपको मालूम होना चाहिए कि सिर्फ आपने जब मास्टर डिग्री हासिल कर लेनी है तो आप कम्पिटेंट नहीं हैं। जब तक कि आप इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में होने वाली नई पेशरफ्तों के मुताबिक या उसके मुताबिक अपने आप को डालना नहीं चाहेंगे और आपको मालूम नहीं होगा डिजिटल के इस दौर डिजिटल इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट में आपको महारत हासिल करना इंतहाई ज़रूरी है। WW जो वर्ल्ड वाइड वेब है इसने हर चीज़ को तब्दील करके रख दिया है। जो आने वाली नई चेंजेस हैं उनको एक्सेप्ट करना सबसे बड़ा चैलेंज है। ये एक मुश्किल सच्चाई है जिसको कबूल किए बगैर हमारा कोई चारा नहीं है। तो यूँ हम लाइब्रेरियन होने के नाते इन चैलेंजेस को कबूल करके हम टेक्नोलॉजी की तरफ हमें जाना पड़ेगा। लाइब्रेरी साइंस में कामयाब कैरियर के आगाज़ और तरक्की के लिए कौन सी दूसरी महारतें हैं जिनका होना ज़रूरी है। तो सबसे पहले हम 7 चीज़ों का जिक्र करते हैं। 7 स्किल्स जो हैं वो होना आपके पास ज़रूरी है। अपने पेशे से मोहब्बत और लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस में कामयाब कैरियर के लिए कौन सी खूबियां हैं जो आपको अपनी इस फील्ड के अंदर सबसे नुमायाँ रखती हैं और आपकी तकरीब सबसे ज़्यादा होती है। तो सबसे पहले नंबर पे जो है वो है टेक्नोलॉजी। टेक्नोलॉजी मौजूदा दौर की ज़रूरत है, इससे इनकार किसी सूरत मुमकिन नहीं है। यकीनन किसी भी लाइब्रेरियन के लिए एक मुताला पर मबनी जो सबसे अहम महारत है वो टेक्नोलॉजी की है। टेक्नोलॉजी का शोबा सबसे ज़्यादा अहम है। मौजूदा दौर के अंदर इंटीग्रेटेड लाइब्रेरी सिस्टम्स सॉफ्टवेयर जो हैं वो एक बुनियादी हिस्सा तस्वर होते हैं। इस मुसावात या इन चीज़ों के लिए यूनिवर्सिटी और जो स्कूल सिस्टम्स हैं उनमें लाइब्रेरियन को यकीनी तौर पे एप्पल और माइक्रोसॉफ्ट के ऑपरेशन सिस्टम, इंस्ट्रक्शनल डिज़ाइन, प्रोडक्ट्स, खवानगी सॉफ्टवेयर, कॉपीराइट्स मैनेजमेंट सिस्टम और मरबूत जो सर्चिंग है उससे वाकिफ़ होना पड़ेगा। चूँकि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मुसलसल तरक्की करती रहती है, इसमें चेंजेस आती रहती हैं, तो एक लाइब्रेरियन को अपने शोबे में अपनी इस महारत को बरकरार रखना चाहिए और नई टेक्नोलॉजी से वाकफियत उसकी ज़रूर होनी चाहिए। नंबर 2 पे है चेंज मैनेजमेंट। लाइब्रेरी साइंस की फील्ड में टेक्नोलॉजी, तदरीस और पॉलिसियों से मुकम्मल तौर पे वाकफियत या अप टू डेट रहने के लिए ये इंतहाई ज़रूरी है कि आप इसकी होने वाली तब्दीलियों से वाकिफ़ हों। तिजारती या तालीमी माहौल में लाइब्रेरियन
یا انفارمیشن سائنس کے جو پیشہ ور افراد ہیں ان کو بڑے پیمانے پر کامیاب ہونے کے لیے اپنے کردار پر نظر ثانی کی ضرورت ہے، یا تعلیمی جو سیٹنگز ہوتی ہیں کسی بھی ادارے کی مجموعی کامیابی میں بڑا اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ اس لیے ضروری ہے کہ تنظیمی، ثقافتی اور جو لیڈرز ہوتے ہیں یا عملہ جو ہوتا ہے ان کے فروغ اور ان کے مدد کرنے کے لیے تبدیلی جو ہوتی ہیں، جو چینجز ہوتی ہیں، اس میں مہارت حاصل کی جائے، اور جو ضروری چینجز ہوں ان کو فوری اور بغیر کسی رکاوٹ کے ایڈجسٹ کرنے کے لیے کافی حد تک لچکدار ہونا چاہیے۔ تیسرا ہے کریٹیوٹی اینڈ انوویشنز۔ آرکائیوسٹ اور انفارمیشن پروفیشنل کو تخلیقی صلاحیتوں، اختراعات، پہل اور آزادانہ فیصلے کو استعمال کرنے اور قبول کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ جو سرپرست ہیں وہ متعلقہ اور مجبور جو لائبریرین ہیں یا لائبریری ہیں ان کی خدمات تخلیق اور بہتر طور پہ تیار کی جا سکے۔ یہ مہارتیں آس پاس کے کمپیوٹر تک مؤثر رسائی کی حمایت کرتی ہیں اور نوجوانوں کی خدمات اور تعلیمی پروگرام کے ذریعے بچوں اور نوجوانوں بالغوں کے لیے بھی بڑے مددگار وسائل فراہم کرتی ہے۔ چوتھا ہے ڈیجیٹل لٹریسی۔ ڈیجیٹل لٹریسی کیا ہے؟ لائبریری اور انفارمیشن سائنس کے پیشہ ور افراد کے لیے خواندگی ایک بنیادی توجہ ہے، اور ڈیجیٹل خواندگی اپنے منفرد چیلنج پیش کرتی ہے۔ ڈیجیٹل لائبریریوں کو برقرار رکھنے، اسکول کی لائبریریوں کے لیے نصاب کو اپڈیٹ کرنے کے لیے نئی ٹیکنالوجی کے ذریعے معلومات کا پتہ لگانے، جانچنے اور بات چیت کرنے کے قابل ہونا چاہیے۔ اور ہائپر ٹیکسٹ، آڈیو اور بصری ڈیزائن کے ساتھ ساتھ ڈیجیٹل جو ایجوکیشن ہے وہ بھی ضروری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ لائبریرین کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ وہ طلباء کو ہمیشہ سیاق و سباق تلاش کرنے، تکنیکی جو متبادل ہے اس کا تصور کرنے اور ڈیجیٹل معلومات کے ساتھ مشغول رہنے پر اپنی جو بنیادی تعلیم ہے وہ ضرور دینی چاہیے ان کو۔ اور پانچواں ہے ڈیجیٹل انفارمیشن مینجمنٹ۔ ڈیجیٹل معلومات کے انتظام میں نہ صرف ریکارڈ کا انتظام شامل ہوتا ہے بلکہ خصوصی مجموعوں، ویڈیو فائلوں، فوٹوگرافی کی تصاویر اور اس اسکین شدہ جو دستاویزات ہوتی ہیں اور گرافکس کی شناخت اور تحفظ بھی شامل ہے۔ کیٹلاگ اور انڈیکس میں ڈیٹا کی بڑی مقدار کے ساتھ یہ ممکنہ طور پر لائبریرین یا کیوریٹر کے کام کے ایک اہم حصے کی نمائندگی کرتا ہے، اور اسے اچھی طرح سے انجام دیا جانا چاہیے، کیونکہ ڈیجیٹل جو انفارمیشن ہے اس کو مینیج کرنا اس دور کے اندر انتہائی مشکل ہے ایک لائبریرین کے لیے۔ اس کے ساتھ چھٹے نمبر پہ ہے کولیبریشن۔ آپ نے کن کے ساتھ کرنی ہے، کیسے کرنی ہے؟ کمیونٹی اور آپ کی جو پاپولیشن ہے یا دیگر لائبریریاں، اسکول ہو گئے، غیر صنعتی ادارے یا ان کے ساتھ ساتھ حکومت اور سماجی خدمات میں جو افراد تعاون کرتے ہیں وہ لائبریریاں اور ان کی کمیونٹیز دونوں کے لیے بہت فائدہ مند یا مثبت ثابت ہو سکتا ہے جن کی وہ خدمت کرتے ہیں۔ یہ تعلقات بحران کے وقت بہت مددگار ثابت ہو سکتے ہیں، جیسا کہ کسی وبائی بیماری کے دوران یا تباہ کن موسمی واقعات کے بعد قدم بڑھانا اس سے محروم گروپوں کے لیے خدمات میں خلا تلاش کرنے میں بھی بڑی مدد مل سکتی ہے۔ اس کے بعد آخری نمبر پہ جو ہے وہ ہے مارکیٹنگ کا۔ اب کسی بھی صنعت میں مارکیٹنگ سوشل میڈیا کے حوالے سے ایک بڑا اہم اور بنیادی عنصر سمجھا جاتا ہے۔ اگر آپ کتنا ہی شاندار کام کیوں نہیں کر رہے اور اس کی مارکیٹنگ نہیں کر رہے تو یقینی طور پہ آپ کی جو کام ہے وہ کسی کام کا نہیں ہے۔ لائبریرین کو نوجوانوں، بالغوں سے متعلقہ اور جڑے رہنے کے لیے، ان کی پاپولیشن تک پہنچنے کے لیے جن تک پہنچنا زیادہ مشکل ہے اور لوگوں کو لائبریری میں کھینچنے کے لیے ان ٹولز کو استعمال کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ سوشل میڈیا کہ مؤثر موجودگی کو برقرار رکھنے سے مقامی طور پر مدد مل سکتی ہے اور اشتہاری پروگراموں پر پروگرامنگ اور معلوماتی خدمات کے لیے عالمی سطح پر موجودگی جو ہے وہ پیدا ہو سکتی ہے۔ ALA نے لائبریرین اسکلز کے حوالے سے کچھ اپنی سفارشات مرتب کر رکھی ہیں، جن میں وہ کہتے ہیں کہ کسی بھی لائبریرین کے پاس مہارت، تجربے اور تعلیم کی سطحوں کے لیے سفارشات کے ساتھ ساتھ لائبریرین کو کیا جاننے کی ضرورت ہے اس کی ایک اپنی فہرست بھی ALA کی موجود ہے۔ اسپیشلائزیشن کہ آپ نے ماسٹر ڈگری حاصل کر لی ہے اور اس کے بعد اسپیشلائزیشن آپ کو ضرور کرنی چاہیے۔ مہارتوں میں یہ نہیں کہ ماسٹر ڈگری ہے اور آپ کہیں کہ اب میں کمپیٹنٹ ہوں، تو نہیں، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو معلومات، ایجوکیشن، ڈیجیٹل لائبریریاں، اسکول میڈیا، اکیڈمک لائبریرین شپ، آرکائیول اسٹڈیز، پبلک لائبریرین شپ، یوتھ سروسز اور انفارمیشن لا، پالیسی اور اختلافات جیسے شعبوں میں بھی مزید مہارتیں حاصل کرنے کی ضرورت ہے۔